جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज जो अहम बात है मुज़ाकरात के हवाले से हुकूमत और अपोजिशन के, वही ज़ेर बहस है और उस हवाले से पीटीआई के सीनियर रहनुमा और कौमी असम्बली के साबिक़ स्पीकर असद कैसर, जो इस वक्त काफ़ी मामला जो हैं सियासी तौर पर पीटीआई की जानिब से वही देख रहे हैं, तो उनका अहम एक इंटरव्यू भी है जो इससे जुड़ा है। इस बात से पहले जो मुज़ाकरात कभी बात होती है पस पर्दा की, कभी ये सामने हुकूमत कभी कहती है कि हम तो ओपन हैं, हमारे वज़ीर आज़म भी कहते हैं बात करें, लेकिन वो दूसरी तरफ से खान साहब कहते हैं कि वो सिर्फ़ एस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे। तो ये लेकिन आज ऐसे खुल के सामने आए हैं। पहले हुकूमत वाले और पीटीआई तो पहले ही कह रही थी कि ये मुज़ाकरात बेसिकली दोनों ही नहीं चाहते। सबसे पहले तो एहसन इकबाल साहब जो सेक्रेटरी जनरल हैं मुस्लिम लीग नून के, वफाकी वज़ीर भी हैं, वो जब निकले आज एक मियाँ साहब ने, नवाज शरीफ साहब ने 3 घंटे की बड़ी मीटिंग की पार्टी के चंद रहनुमाओं के साथ लाहौर में, तो उससे जब वो निकले एहसन इकबाल साहब, तो उन्होंने कहा कि 9 मई की पर माफ़ी जब तक नहीं मांगेंगे खान साहब या पीटीआई तो बात नहीं होगी, और ये तो एनआरओ मांग रहे हैं। तो अब जब ऐसी बातें, एक ज़ाहिर है वो ज़िम्मेदार शख्स हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं, वफाकी वज़ीर हैं, पार्टी के सेक्रेटरी जनरल, तो वो जब कहेंगे तो फिर ये दावा तो नहीं कर सकते कि हम तो कह रहे हैं, वो बात खान साहब नहीं कर रहे हैं, हम तो तैयार हैं। फिर उसको मज़ीद तक़वियत दी थोड़ी देर बाद ख्वाजा आसफ़ साहब ने, क्योंकि उनकी तो बड़ी पुरानी मोहब्बत है खान साहब से। वो निकले तो उनसे भी पूछा गया तो उन्होंने कहा मैं तो बिल्कुल इस हक़ में ही नहीं हूँ कि पीटीआई से बात या खान साहब से बात हो। तो बड़े यानी वो गुस्से में आ जाते हैं खान साहब का ज़िक्र हो तो उन्होंने ये कह दिया। तो फिर उसके बाद असद कैसर साहब का इंटरव्यू जो ARY ने चलाया, उन्होंने तो बड़ा क्लियर फिर उन्होंने वजह भी बताई कि क्यों पीटीआई हुकूमत और इनसे मुस्लिम लीग नून या इनसे PDM से मुज़ाकरात नहीं करती। उन्होंने बताया कि जब हम इनको मानते ही नहीं हैं कि इनका मैंडेट ही गलत है, ये इल्लेजिटिमेट गैर कानूनी तौर पर आई हुई हुकूमत है, ये मुंतखब हुकूमत अवाम की नहीं, इनको अवाम ने वोट ही नहीं दिया, तो फिर हम इनसे कैसे मुज़ाकरात करें? अगर इनसे बात कर ली तो फिर तो हमारा मौक़िफ़ ही, हम हट गए मौक़िफ़ से। लिहाजा इसलिए इनसे बात नहीं करनी कि ये तो हारे हुए, और उसी वो बाकायदा असद कैसर साहब ने कहा कि ये किस मुँह से आके ये असम्बली में बैठ जाते हैं और कहते हैं कि हालांकि इनको पता है ये हारे हुए हैं। फिर उन्होंने ये भी कहा कि ये तो 17 सीटें हैं सिर्फ इनकी, और देखें ये हुकूमत करके। और जब आगे उनकी बात उन्होंने बढ़ाई तो उन्होंने फिर मियाँ साहब का भी बताया कि इवन मियाँ साहब खुद हारे हुए हैं, और वो उन्होंने याद कराया कि हम भी हैरान थे, लोग हंस रहे थे कि जब मियाँ साहब खुद हारे, फिर उनकी पार्टी हारी हुई, उसके बावजूद वो विक्ट्री स्पीच कर रहे हैं उस दिन, इलेक्शन वाले दिन रात। तो विक्ट्री स्पीच करना है कि असद कैसर साहब ने कहा कि उनमें नवाज शरीफ साहब में अखलाकी जुर्रत होनी चाहिए थी कि वो उस दिन फिर कहते, ओपन कहते कि मैं हार गया हूँ, लेकिन ये उन्होंने नहीं किया। एक तरफ वो कहते हैं हम 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म हैं, वज़ीर आला भी 2 दफ़ा रहे। तो मियाँ साहब जब ऐसे वो कह रहे हैं कि ओहदों पे, और वो फिर पार्टी के एक सरबराह भी हैं, तो वो उन्हें अखलाकी तौर पे कहना चाहिए था कि मैं हार गया हूँ। तो इसलिए फिर पीटीआई जो है वो इनसे बात नहीं कर रही, नहीं करेगी। लेकिन पहली दफ़ा ये देखा है कि हुकूमत भी अब यही मौक़िफ़ लेकर सामने आ गई है। तो फिर जब ऐसे होना है तो फिर तो मामला जो हैं, फिर वो जो सियासी नाचाकी है या पेचीदगी है, कशीदगी है, वो तो फिर जारी है, और उसकी वजह से फिर मामला मुआशी तौर पर ख़राब होते हैं। और फिर अभी तक तो कोई हमें पूरी दुनिया से उस तरह कोई लिफ्ट भी नहीं ज़्यादा मिल रही। तो इवन एहसन इकबाल साहब ने ये भी कह दिया, दावा किया कि वो जो अमेरिका में कांग्रेस ने करारदाद पास की है, वो कोई इंडियन लॉबी के साथ मिल के पीटीआई ने और ये इस तरह करवाया। तो ये अब इस तरह एक दूसरे के ख़िलाफ़ ये बातें हो रही हैं, तो फिर ये तो मामला समझें ये मुमकिन नहीं है। बात वही होनी है जो पस पर्दा होनी है, जो कभी होती है, कभी आगे बढ़ती है, रुकती है, पीछे जाती है। तो वो ही है, लग रहा कि ये सामने सामने तो ये होना नहीं है। तो एक और बात भी असद कैसर साहब ने
کہی انہوں نے بلوچستان کے حوالے سے، اور وہ تھوڑا غصے میں تھے، اور انہوں نے ان کا بھی کہا کہ بلوچستان حکومت بھی کوئی عوام کی نمائندہ تو ہے نہیں، وہ سلیکٹ ہو کے آئے ہیں، تو ان میں اہلیت ہی نہیں ہے کہ وہ ان کو حل کر سکیں۔ پھر اسی پہ وہ وزیر داخلہ پر انہوں نے تنقید کی، اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے یہ جو ایس ایچ او والا بیان دیا یہ بڑا ہی جو ہے احمقانہ تھا، اور ان کو ایسا نہیں کہنا چاہیے۔ اگر وہ ایسا بیان دے رہے ہیں تو پھر ان کو یہ بنا کر ایس ایچ او کہیں کہ یہ پھر آپ کور اپ کریں، سارا کام ٹھیک کر لیں، تو یہ انہیں نہیں کہنا چاہیے تھا، بلکہ انہوں نے استعفے کا مطالبہ کیا محسن نقوی صاحب سے، اور کہا کہ اب آپ خود ہی اخلاقی جرات کریں اور چلے جائیں، اگر نہیں تو حکومت سے وہ کہہ رہے ہیں، مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان سے استعفیٰ لے لیں۔ تو یہ بھی انہوں نے اسد قیصر صاحب نے کلیئر کیا۔ پھر سب سے اہم جو بات جو سب جاننا چاہتے ہیں وہ ہے اس وقت مولانا فضل الرحمان کی پوزیشن۔ ظاہر ہے سیاسی طور پہ اس وقت اہمیت ہے، اسی لیے انہیں ہی پی ٹی آئی بھی ملتی ہے، انہیں ہی بار بار کبھی زرداری صاحب، کبھی شہباز شریف، کبھی نواز شریف ملتے ہیں، کبھی خفیہ طور پہ نون لیگ کے کچھ لوگ انہیں منانے آتے ہیں، جو کہ ہم نے آپ سے وہ بھی شیئر کیے تھے۔ تو وہ اس لیے ہے کہ ان کے سیٹیں جتنی بھی ہیں لیکن بہرحال ان کی اہمیت ہے۔ تو اسد قیصر صاحب کیونکہ زیادہ مولانا کی حد تک بات چیت کرتے ہی وہ ہیں، پہلے دن سے انہی کا رابطہ ہے اور وہ سب کچھ کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا ہے کہ ان کو تو نہیں لگتا، یعنی اسد قیصر صاحب کو یہ نہیں لگتا کہ مولانا اس وقت حکومت کے ساتھ جائیں گے، کیونکہ اسد قیصر صاحب نے کہا کہ اگر اس وقت مولانا حکومت کے ساتھ جائیں گے تو اپنی سیاست کو خراب کر دیں گے، یہ سیاسی طور پر ان کے لیے بہتر نہیں ہوگا۔ اس لیے پھر ان سے پوچھا گیا کہ یہ نور عالم خان دوسری طرف انہوں نے ان کی جماعت کے ہیں مولانا کی، تو وہ کوئی ایسا بل لانے کی باتیں کر رہے ہیں جو کہ حکومت کے لیے فیوریبل ہو۔ تو اسد قیصر صاحب نے کہا کہ انہوں نے یہ معاملہ اٹھایا ہے، مولانا کے ساتھ بات کی ہے، تحفظات کا اظہار بھی کیا، اور پھر فضل الرحمان صاحب نے یہ جواب دیا کہ اس پر انہوں نے نور عالم خان سے بات کی ہے، اور یہ دعویٰ کیا اسد قیصر صاحب نے کہ اگر کوئی، مولانا نے کہا کہ بل ایسا وہ لے آئیں جو کہ فیوریبل نہیں اپوزیشن کے لیے، تو وہ اس کی مخالفت کریں گے۔ تو اس سے تو یہ ابھی تک تو لگتا ہے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ بے شک کسی حد تک، لیکن وہ ہیں، اور حکومت میں ابھی تک انہوں نے کوئی ان کو گرین سگنل نہیں دیا، لیکن وقتاً فوقتاً تھوڑا سا جہاں انہیں ہوتی ہے حکومت کو تھوڑی بہت ضرورت، تو وہ اس طرح کسی حد تک پورا نہیں لیکن وہ تھوڑا سا ساتھ بھی دے دیتے ہیں۔ کچھ ایسی مثالیں وہ آپ سے ہم شیئر کر چکے ہیں۔ تو یہ معاملات ہیں جو آج کی کہہ لیں کہ اہم بات ہے۔ باقی جو خان صاحب کے معاملات ہیں ابھی تھوڑا سا اس میں ایک ہے اہم خبر، انشاءاللہ ایک دو دن میں منڈے ٹیوزڈے کو شاید یا ویڈنسڈے کو وہ ایک بریکنگ نیوز آپ کو دیں گے انشاءاللہ کہ ابھی معاملات ان سے جو پس پردہ وہ کیا چل رہے ہیں، نہیں ہیں کس حد تک پہنچے ہیں۔ اچھا، ایک اور چیز بڑی اہم جو میاں صاحب کے حوالے سے اسد قیصر صاحب نے کہی کہ ان کے ساتھ جب ان پوچھا کہ وہ لندن جانا چاہ رہے ہیں تو انہوں نے کہا کہ وہ تو پھر جو جس کام کے لیے آئے تھے وہ تو نہیں ہوا، تو پھر اب لندن ہی جانا ہے، اور ان کے ساتھ تو ان کے بھائی نے ہاتھ کر دیا۔ یہ اسد قیصر صاحب نے کہا ہے کہ بھائی یعنی شہباز شریف نے نواز شریف سے ہاتھ کیا، اور یہ کہا انہوں نے کہ وہ کہیں ملے ہوئے تھے اور انہوں نے ڈچ کروایا نواز شریف کو، یعنی شہباز شریف نے، یہ اسد قیصر صاحب نے یہ کہا ہے، اور انہوں نے کہا کہ اس لیے نواز شریف بہت غصے میں ہیں اور مایوس ہیں، اور انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ یہ بات انہیں نون لیگ کے ایم این ایز اور سینیٹرز نے بتائی ہے، یعنی پارلیمنٹ ہاؤس میں نون لیگ کے کچھ ارکان نے اسد قیصر صاحب کو آف دی ریکارڈ بتایا ہے کہ میاں صاحب چھوٹے بھائی پہ بڑے غصے میں ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ یہ ہاتھ کیا ہے چھوٹے بھائی نے اور انہیں وزیر اعظم نہیں بننے دیا۔ تو یہ بھی ایک اہم بات ہے، اور کیونکہ انہوں نے ایک اہم شخصیت ہیں اسد قیصر، انہوں نے یہ بڑا دعویٰ کیا اور کوٹ بھی کیا ہے ارکان نون لیگ جو اسمبلی کے ہیں اور کچھ سینٹ کے جو سینیٹرز ہیں۔ تو بہرحال ابھی آج کے لیے یہی اپڈیٹ ہے، انشاءاللہ ایک دو روز میں جو آپ کو اشارہ دیا وہ مزید اپڈیٹ بھی آپ کو دیں گے۔ تھینک یو۔